سنتے ہیں ارشد منیم کا افسانچہ خوشی۔ پاؤں میں ٹوٹی چپل گھسیٹتے ہوئے وہ اپنے 10 سالہ بیٹے کے ساتھ دکان میں داخل ہوا اور ہاتھ میں پکڑے 200 روپے کو حسرت سے دیکھتے ہوئے مسکرا کر بولا، بھائی میرے بیٹے کے لیے اسکول بوٹ دے دو، کالے رنگ کے۔ آئیے سنتے ہیں آکاش مغل کا افسانچہ دوا۔ خدا بخش مزدور تھا، 50 سال کا، تھکا ہوا، بوڑھے کندھوں پر بیٹے کی بیماری کا بوجھ۔ کل کی ملی دہاڑی ڈاکٹر کی فیس میں چلی گئی۔ پرچی ہاتھ میں لیے میڈیکل اسٹور پہنچا۔ 3630 روپے اسٹور والے نے ادویات کے ساتھ بل اس کے سامنے رکھ دیا۔ میرے پاس ڈاکٹر کی فیس دے کر 150 روپے بچے ہیں، 2 دن بعد سب پیسے دے دوں گا۔ وہ منمنایا، او میاں ہم نے کوئی خیراتی اسٹور نہیں کھولا ہے۔ 2 دن بعد دکاندار نے بڑبڑاتے ہوئے ادویات کی تھیلی اس کے ہاتھوں سے چھپٹ لی۔ دوسرے اسٹور سے اس نے 150 کی دوا خریدی۔ رات کو چپ چاپ گھر آیا، بیٹے کے سر پر ہاتھ رکھا، بیوی کو تسلی دی اور کھانا کھائے بغیر اوپر چھت پر سونے چلا گیا۔ صبح گھر والے اسے جگانے پہنچے تو اس کے منہ سے جھاگ نکل رہی تھی، جسم سرد اور بے جان تھا۔ نیچے صحن میں بیٹا اب بھی بخار میں تپ رہا تھا۔ یاد رکھیں، افسانچے کی اصل خوبصورتی اس کا پنچ لائن ہوتا ہے۔ پنچ لائن جتنا خوبصورت ہوگا افسانچہ اتنا ہی مقبول ہوگا، پسند کیا جائے گا۔ ہمیشہ کوشش کریں کہ افسانچے کی آخری سطر چونکا دے۔ شاہین کمال کا ایک افسانچہ سنتے ہیں، عنوان ہے چھانٹی۔ بھونپو بجا اور کارخانے نے جیسے تھکے ماندہ شکستہ جسموں کا انبار اگل دیا۔ زرد چہرہ، بجھی آنکھیں اور کڑی مشقتوں سے اینٹھتے بدن والے نیم جاں وجود آپس میں ڈھول دھپا اور ایک دوسرے کی ماں بہن کرتے ہوئے اپنے تاریک راستوں پر گامزن تھے۔ راستے میں پڑتا فقیرہ کا چائے خانہ، جس کی پیشانی پر ٹنگا تیرا زنگ آلود سرخ بورڈ، چائے خانہ غریب نواز، پر جھوٹ کے اس بازار میں وہ چائے خانہ ذرا بھی غریب نواز نہ تھا۔ سیقے کے دکھتے سر کو ایک پیالہ گرم گرم چائے کی شدید طلب تھی، مگر سیقہ اپنے بوجھل وجود کو اپنے لڑکھڑاتے قدموں پر گھسیٹتا رہا کہ اس کی بوسیدہ جیب برطرفی کے پروانے کے سبب بہت بھاری ہو چکی تھی۔ ان دنوں شہزاد بشیر بہت عمدہ اور دمدار افسانچے لکھ رہے ہیں۔ آئیے شہزاد بشیر کا افسانچہ سنتے ہیں، بے چارے۔
अजी मिनिस्टर साहब, अपने मुलाजमीन कह रहे हैं कि महंगाई पहुंच से बाहर हो गई है। इस बार बजट में कुछ गरीबों का ख्याल कीजिएगा। बेगम साहिबा ने पेश कीमत कॉस्मेटिक से मेकअप करते हुए मुस्कुरा कर कहा, हाँ बेगम, वो भी ठीक कह रहे हैं। वजीर साहब ने टाई एडजस्ट करके ठंडी सांस ली। महंगाई ने गरीबों के हलक से निवाला छीन लिया है। हुकूमती मुलाजमीन भी महंगाई से परेशान हैं। लाख 2 लाख से कहाँ गुजारा होता है। इसीलिए वज़रा की तनख्वाह 150% बढ़ाकर 5 लाख कर दी गई है। ओह अच्छा, और इस गरीब अवाम के लिए बजट में कुछ है? बेगम साहिबा ने पूछा। हाँ हाँ, अवाम के लिए सब्र की तलकीन है ना। और अब एक निहायत काटदार अफसानचा सुनते हैं। इसे तहरीर किया है रेहान आफाकी। उन्वान है कराची। चंद माह पहले ही किरण और साजिद की शादी हुई थी। आज वो दोनों समुंदर के किनारे भीगे रेत पर हाथ में हाथ डाले टहलते हुए प्यार भरी बातें कर रहे थे कि अचानक साजिद ने पूछा, तुम बेबी चाहती हो या बाबा? किरण ने उदास लहजे में कहा, मैं बच्चा नहीं चाहती। साजिद ने हैरानी से पूछा, वो क्यों? किरण ने लजीदा लहजे में कहा, कराची में बच्चे महफूज कब हैं? आइए अब हम उम्मे अब्दुल्ला रिदा का अफसानचा अताअत सुनते हैं। सब लोग कुर्बानी का गोश्त बांट रहे हैं और हमारे घर अभी तक नहीं आया। रानो अपने छोटे भाई से मुखातिब थी। उनके चेहरों पर लिखे फाके मेरी निगाह से छुप ना सकी। मोहल्ले की उस गली में अपनी एक दोस्त को गोश्त पहुंचाकर वापस आते वक्त सेल फोन पर कॉल सुन रहा था जब अफजल मिस्री के यतीम बच्चों की आवाज मेरी समाज से टकराई। आपा ने बोला है, घर में आटा नहीं, पकाएंगे किसमें? परसों अम्मा ने हांडी भी बेच दी। बच्ची का भीगता लहजा मुझे शर्मसार कर गया। इसी घर की तरफ भागम भाग पहुंचा। ये हांडी कहाँ ले जा रहे हैं आप, और रोटियों क्यों बांध रखी है? इतनी गर्मी में कितनी मेहनत से पकाया है ये कुर्बानी का गोश्त? बेगम बोली। अफजाल के यतीम बच्चे भूखे हैं, आधा खाना उठा रखा है। अब जो भी खाना बनाऊं उनके घर जरूर दे आना। अफजाल मिस्री के घर खाना पहुंचाकर उन बच्चों के चेहरे पर खुशी देखकर मुझे जो खुशी मिली वो बयान नहीं कर सकता। करीबी घर से ऐन उसी वक्त किसी मौलाना की तकरीर की आवाज आ रही थी। सही मुस्लिम में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला ने इरशाद फरमाया, जब तक बंदा अपने मुसलमान भाई की मदद करता रहता है, अल्लाह पाक उसकी मदद फरमाता रहता है।